मुल्क से शुरू हुआ, मक्कतुल मुकर्रमा में हम आज पहुँच गए। आज हमारा पहला उम्रा है माशाअल्लाह। हरम शरीफ की पहली हाज़िरी है। तो हरम शरीफ की हाज़िरी के जो जज्बात है, जो ख्वाहिश है, जो तड़प है हमारी, कि हम 2 दिन से थके हुए, रात भर जागे हुए, दिन भर सफ़र करे हुए, लेकिन मैंने साथियों को पूछा उम्रा, तो बोले अभी करें। तो ये एक मोहब्बत रहती है, एक अकीदत रहती है, एक जोश रहता है। इतने थकान के बावजूद दिल हो रहा है कि भाई अपने को जाना चाहिए। तो उतनी जब खुशी है और ख्वाहिश है, तड़प है, तो जो बातें बताई जाती है उससे भी आप ध्यान से गौर से सुनिए। हमारे जो मौलाना है, बहुत हमारे इलाके के बुजुर्ग तरीन आलिम दीन है, उनके वालिद साहब भी हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान साहब कासमी दामत बरकातुहू हमारे इलाके के बहुत बड़े आलिम दीन थे। हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे, और इस वक्त जो हज़रत मौलाना अरशद मदनी दामत बरकातुहू उनके क्लासमेट थे। वो ये उनके साहिबजादे हैं। उजगिर में एक बहुत बड़ा इदारा इनका चलता है, वहाँ की एक बहुत बड़ी मस्जिद है, वहाँ के इमाम व खतीब भी है। इससे पहले भी मौलाना हमारे साथ हमारे टूर में आए थे, और इस मरतबे भी वो अपनी अहलिया के साथ आए। इससे पहले उनके 11 मेंबर हमारे साथ थे। अब इस वक्त दोनों मियाँ बीवी आए हुए हैं। तो आपसे गुजारिश है कि जो बातें कही जाए गौर से सुनो। और आप लोग बड़े खुशनसीब है कि हमारे टूर में मैं बताना कि 5 आलिम दीन और उस्ताद किराम हैं। आप उन सब से खिदमत हासिल ले सकते हैं, उन सब से हम फ़ायदा ले सकते हैं। इसलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है कि जो बातें कही जा रही है उसे ध्यान से गौर से सुने, ताकि हम अपना उम्रा अच्छा कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। हमने उम्रे की नीयत तो बांध ली। हम पूरा काफ़िला यहाँ से हरम शरीफ में तशरीफ़ ले जाएंगे, और हरम शरीफ के जिस दरवाजे से हम दाखिल होंगे अपनी निगाहें नीचे करेंगे, नीचे करते चलेंगे। जहाँ पर काबतुल्लाह करीब आएगा कि हम कहेंगे कि काबतुल्लाह करीब है, अपनी निगाहों को उठाओ। वहीं पर खड़े रहेंगे, जो भी दुआ मांगना है हम मांगेंगे। जो शख्स पहली निगाह काबतुल्लाह पर डालता है, अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल करता है, क्योंकि काबतुल्लाह को देखना भी सवाब है, कुरान करीम को देखना भी सवाब है। इसी तरह आब ज़मज़म के कुएं को देखना भी सवाब है, कुरान करीम को भी देखना सवाब है। इसी तरह काबतुल्लाह को देखना भी सवाब है। हम भी जो भी दुआ मांगे वो दुआ मांगे, अपने लिए, कौम के लिए, मिल्लत के लिए, तमाम आलम इस्लाम के लिए, अपने बाल बच्चों के लिए, अहलो अयाल के लिए। फिर साथ साथ हम तो पूरी दुआ तो नहीं मांग सकते, मगर असलाफ का, बुजुर्गान दीन का मामूल रहा है, जब काबतुल्लाह को देखते हैं पलक झपकने से पहले पहले ये दुआ मांगते थे, ऐ अल्लाह मुझे मुस्तजाबुद्दावात बना दे। तमाम दुआओं का मग़ज़ है, तमाम दुआएं इसके अंदर शामिल है। हम ये दुआ करना चाहिए। उसके बाद फिर हम काबतुल्लाह के नीचे उतरेंगे। हजर अस्वद, जहाँ पर हरी लाइट लगी हुई रहती है, वहाँ पर हम जाएंगे, हजर अस्वद को देखेंगे, वहाँ से हम इस्तेलाम करेंगे। हम तो बोसा नहीं दे सकते, अगर से बोसा भी देने का वक्त मिला तो हम तब भी नहीं दे सकते, क्योंकि भीड़ बहुत लगती है। हम इस्तेलाम करेंगे। किस तरह इस्तेलाम करेंगे आपको भी मालूम है। हमें बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, ये इस तरह से हम चूम ले, दोनों हाथ मिलाकर चूम ले। इस तरह से नहीं चूमना चाहिए, दोनों हाथ मिलाकर चूम ले। ये इस्तेलाम एक हुआ। फिर हमने तवाफ शुरू करे। जिस तरह से हम नमाज पढ़ते हैं अपनी निगाहें नीचे रहती है, तो तवाफ करते वक्त काबतुल्लाह को भी नहीं देखना चाहिए। हम जो भी तस्बीहात है, सुबह कलिमा है, दुबम कलिमा है, पंजुम कलिमा है, अव्वल कलिमा है, या जो भी दुआएं मांगती हैं वो मांगते रहे। हमने पूरा तवाफ करते करते रुकने यमानी के पास आते हैं। रुकने यमानी के पास से हजर अस्वद तक रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़ीना अज़ाबन्नार, ये पढ़ना चाहिए हजर अस्वद तक। हजर अस्वद तक, रुकन यमानी से हजर अस्वद तक 70,000 फरिश्ते उसकी दुआ पर आमीन कहते हैं। हम कसरत से पढ़ना चाहिए। फिर जैसे हजर अस्वद आया, हरी लाइट आ गई, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, फिर हमने चूम लिए, फिर तवाफ शुरू करे। हमने ये 7 चक्कर हो गए हमारे। उसके बाद फिर
ہم مقام ابراہیم پر، وہاں تو جگہ نہیں ملتی، جہاں پر ہم کو جگہ ملے گی پورے قافلے والوں، ہم وہاں پر 2 رکعت نماز واجب الطواف ادا کریں گے، اس کے بعد دعا مانگیں گے، اس کے بعد ہم زمزم پیئیں گے، پھر اس کے بعد ہم پھر وہاں سے کہاں صفا مروہ کی سعی کرنے کے لیے چلیں گے، صفا پہ جائیں گے، وہاں پر ہم صفا کی پہاڑی پر کھڑے ہو کر کعبۃ اللہ کو ہم دیکھیں گے، پھر ہم وہاں بھی دعا کریں گے۔ صفا پر چڑھتے وقت ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ ومن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم۔ یہ آیت پڑھتے رہیں اور صفا پر چڑھتے رہیں، صفا پر کھڑے کر جو بھی دعا مانگے دعا اللہ وہاں بھی قبول کرتا ہے۔ اس کے بعد پھر ہم اپنی چکر شروع کریں، صفا سے شروع کریں مروہ پر، پھر مروہ سے شروع کریں صفا پر، آخری ہماری چکر مروہ پر جب ختم ہو جاتی ہے وہاں پر ہم 2 رکعت نماز پڑھیں۔ وہاں تو نماز پڑھنے نہیں دیتے، کان پکڑ کے باہر پہلے اٹھاتے، دعا بھی کرے تو دعا سے پہلے ہاتھ کھینچ لیتے وہاں پہ، مگر ہم 2 رکعت پڑھ لیں اور وہاں پر دعا مانگے جو بھی مانگے۔ ہاں نہیں بھی نماز پڑھے تو چلے گا، مگر اگر سے کسی کو موقع ملے پڑھ لے، مگر دعا مانگ لے، اس کے بعد پھر ہم حلق کرانا ہے، مروہ سے ہی ہم نکل سکتے ہیں، باہر حلق ہوتا ہے وہاں حلق کرا لیں۔ حلق سے مراد یہ ہے کہ سر کے بال پورے ہم کاٹیں۔ عورتیں اپنے سر کے بال ایک اس طرح سے انگلی سے اس طرح سے باندھ دے کر پوری انگلی ہو جائے وہاں سے کاٹ لیں، یا خود بھی کاٹ سکتی ہے یا جو حلق کرایا ہے عورتیں اس سے ہم کاٹ لیں، بہتر یہ ہمارا عمرہ ہو گیا۔ اس کے بعد ہم غسل کریں اور اپنے احرام کو اتار لیں، اس سے پہلے ہم احرام کو نہیں اتارنا چاہیے، اگر چاہے ہم احرام کو اتاریں حلق نہیں کرائیں تو ہم پر یہ ہمارا عمرہ بھی نہیں ہوگا۔ اسی لیے یہ مختصر سا یہ عمرہ ہے، بہت آسان ہے، کیونکہ کعبۃ اللہ ایک ایسی چیز ہے آدمی ایک مرتبہ اگر سے دیکھ لے وہ پوری زندگی بھر نہیں بول سکتا کہ میں ہمیشہ پوری زندگی یہاں کٹاؤں۔ میں نے بھی بہت سارے اسلاف کے واقعات میں نے پڑھا کہ کئی لوگ کئی مرتبہ پیدل سفر کیا ہے حج بیت اللہ۔ حضرت تھانوی حضرت امام قاسم رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی سفر کے حج میں جہاز کے اندر رمضان المبارک میں آئے، رمضان المبارک آیا تو روزانہ 1 پارہ یاد کرتے اور جہاز میں قرآن سناتے، اتنا عشق و محبت تھا۔ اسلاف کا یہ معمول تھا کہ مکہ المکرمہ کے اندر مدینہ منورہ کے اندر کبھی چپل نہیں پہنا۔ ہم تو آج حرم کے اندر چپل پہنتے ہیں، صفا مروہ کی پہاڑی کے اندر ہم چپل پہن کر صفا مروہ کی صحیح کرتے ہیں، یہ درست نہیں۔ بہرکیف اللہ ہم سب کے عمرے کو قبول فرمائے، آسان فرمائے، ہم جس مقصد کے لیے یہاں پر آئے ہوئے ہیں اللہ ہمارے اس مقصد کو کامیابی سے ہم کنار عطا فرمائے، جو بھی عالم اسلام میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرمائے، اور اپنے لیے اپنے اہل و عیال کے لیے دوست احباب کے لیے بھی دعا کریں۔ خاص کر آپ حضرات سے میں کہنا چاہتا ہوں فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے، ان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ فلسطین کا مسئلہ آج کا مسئلہ نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے دور خلافت میں بیت المقدس کو فتح کیا تھا، آپ کے گود کے اندر چابیاں لا کر دی گئی، اس وقت سے یہ مسئلہ چلا ہے۔ بہر کیف یہ مسئلہ الگ ہے، دعا بھی کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کو آزاد کرے، ہمارے دعاؤں کو بھی قبول کرے۔